अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ वलाना एक और वीलॉग के साथ। इलेक्शन ऑलमोस्ट आफ्टर फ्यू आवर्स पाकिस्तान में इंतखाबी सरगर्मी अपने फाइनल मरहले में दाखिल होने वाली है। लोग पोलिंग स्टेशंस में जाएंगे और वहां अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। अब चूंकि आखिरी एक दिन, आखिरी 24 घंटे कैंपेन इंतखाबी मुहिम भी ख़त्म हो जाती है, लेकिन चूंकि आपके हाथ में मोबाइल है, आपके घर पे लैपटॉप है, आपके पास एक्सेस है और इंटरनेट, स्पेशली पाकिस्तान भर में जो लोग हैं जो वीपीएन के जरिए इंटरनेट की एक्सेस है जिनके पास, उन तक हमारा ये पैगाम पहुंच रहा है। और लास्ट मोमेंट पे मेरी कोशिश थी कि एक ऐसे बंदे को आपके सामने पेश किया जाए जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं। पाकिस्तानी 1 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानीज में से एक नुमाइंदा ओवरसीज पाकिस्तानी है। अब इतराज करने वाले तो ये भी कहेंगे कि जी आपने इस एक बंदे को ही क्यों चुना। मैंने किसी 1 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानीज में से किसी एक को ही चुनना था, दो तीन या चार को मैं नहीं चुन सकता था। और इनसे इनका तारुफ डिस्क्लेमर मैं स्टार्ट में ये भी कराता चलूं कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कनाडा के एक्स सेक्रेटरी जनरल रहे हैं। अब इनके पास कोई ओहदा नहीं है, लेकिन एक बाशऊर आप पाकिस्तानी कह सकते हैं इन्हें। और इनके जहन में जो कुछ चल रहा है ओवरसीज पाकिस्तानियों के जहन में, वो इनके दिमाग में भी चल रहा है। और जिस तरह कहा जाता है कि 90%, ऑलमोस्ट 90% ओवरसीज पाकिस्तानी इमरान खान के हक में है, तो ये भी एक वो ओवरसीज पाकिस्तानी है जो इमरान खान को आइंदा वजीर आजम एक दफा फिर देखना चाहते हैं। आज इनसे पूछेंगे कि ओवरसीज पाकिस्तानीज को क्या मजबूरी पड़ी है कि वो इमरान खान को बार बार वजीर आजम पाकिस्तान देखना चाहते हैं। इनका तारुफ इसलिए मैंने करा दिया पहले, ताकि डिस्क्लेमर के तौर पर लोगों को पता हो कि इस बंदे की एफिलिएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं। लेकिन आज ये एक ओवरसीज पाकिस्तानी के तौर पर यहाँ मेरे प्रोग्राम में है और इनसे सिर्फ यही पूछेंगे कि ओवरसीज पाकिस्तानीज क्या सोचते हैं, अपनी इनकी पार्टी के साथ क्या एफिलिएशन थी, क्या नहीं थी, इनकी अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स क्या है, क्या नहीं, इनकी पार्टी क्या कर रही है, क्या नहीं, उस पर हम बिल्कुल नहीं जाएंगे। हम सिर्फ ओवरसीज पाकिस्तानीज के जज्बात जो है वो अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहते हैं। इम्तियाज अवान साहब इनका कराची में रहे हैं। बेसिकली इनका ताल्लुक मानसेरा हजारा डिवीजन से है, लेकिन सारी जिंदगी तकरीबन इनकी कराची गुजरी है। वहाँ स्टूडेंट लाइफ में, स्टूडेंट पॉलिटिक्स में एक्टिव थे, फिर पॉलिटिकल पार्टीज में के साथ वहाँ वाबस्ता रहे। किस किस के साथ रहे उसका टाइम नहीं है बताने का। कनाडा जब आए तो यहाँ ये एक बिजनेसमैन है, रियल एस्टेट का बिजनेस करते हैं, इन्वेस्टमेंट है इनके अपने बिजनेसेस हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्ता रहे हैं। आजकल इतने एक्टिव नहीं है, लेकिन ज़हनी तौर पर इतने ही एक्टिव हैं जितने 1 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज अमान साहब। वालेकुम अस्सलाम। फयाज़ भाई बहुत शुक्रिया इनवाइट करने के लिए और बहुत अच्छा तारुफ करवाने के लिए। अच्छा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, टाइम हमारे पास मुख्तसर है और लोगों के पास भी जो हमारा प्रोग्राम देख या सुन रहे हैं, उनके पास भी इतना टाइम नहीं है। इसलिए मैं चाहूँगा कि आप मुख्तसरन जवाब दें। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के बारे में एक आम तअस्सुर है कि वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को वोट नहीं देना चाहते। हालाँकि पूरा एहतमाम हो चुका है। मियाँ साहब लंदन से प्लेटलेट्स पूरे कराने के बाद पाकिस्तान वापस पहुँच चुके हैं माशाअल्लाह। और पाकिस्तानी कौम को तो शुक्रगुज़ार होना चाहिए लंदन वाले उन हॉस्पिटल्स का और डॉक्टर्स का और नर्सेज़ का जिन्होंने मियाँ साहब को ठीक-ठाक करके वापस भेज दिया। और चौथी दफा वो मुल्क के वजीर आजम बनना चाहते हैं। उनको वोट क्यों ना दिया जाए? आप ओवरसीज पाकिस्तानी क्यों उनके इतने खिलाफ हैं? शुक्रिया फयाज़ भाई। नवाज़ शरीफ को हम बेसिकली इसलिए अपोज़ करते हैं कि नवाज़ शरीफ पाकिस्तान की अवाम को रिप्रेज़ेंट नहीं करते। नवाज़ शरीफ को जिन्होंने बाहर भिजवाया था और जिन्होंने वापस पाकिस्तान भेजा है, वही उनको सेलेक्ट करवाना चाहते हैं। पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं हो रहा, पाकिस्तान में सिलेक्शन हो रहा है। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसलिए आज़रदा हैं नवाज़ शरीफ या साबका पीडीएम हुकूमत से कि इमरान खान ने कानून साज़ी करके हमें वोटिंग राइट्स भी दिए थे। इमरान खान ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए डिफरेंट फोरम्स बोलते भी थे और आप खुद भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी, आप मुझे बताइए ना कि इमरान खान के आने के बाद आया कि हम लोगों की ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की इंटरनेशनल वर्थ में कितना इज़ाफ़ा हो गया था और उसका हमने सिला ये दिया था कि हमने रेमिटेंसेस ऑलमोस्ट डबल कर दी थी। तो हम बेसिकली जो रहते हैं ना ओवरसीज़ में, खुसूसन जो मगरबी ममालिक में रहते हैं, हम लोगों का एक मेके की तरह से, एक औरत का जिस तरह मेके से मोहब्बत होती है, हमें पाकिस्तान से इस तरह से वालेहाना मोहब्बत होती है। और पाकिस्तान को हम फलता-फूलता प्रॉस्पेरस देखना चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि और लोग भी इमिग्रेशन लेके दूसरे मुल्कों में आए और उनका दिल जो है वो पाकिस्तान में ही रह जाए और वो हर वक्त यही सोचते रहें कि हमारा मुल्क तरक्की करे। तो हम ये इसलिए चाहते हैं नवाज शरीफ को वोट ना दिया जाए कि जब नवाज शरीफ की पॉलिटिक्स में आए तो पाकिस्तान का जीडीपी अभी मौजूदा जीडीपी से डबल था और पाकिस्तान तो नीचे चला गया। इन्होंने एवन फील्ड में फ्लैट्स बनाए, इन्होंने दुनिया जहान में जायदादें बनाई। अब मुझे आप बताइए ना कि बीइंग अ बिजनेसमैन हम
اپنا کوئی ملازم رکھتے ہیں، کوئی مینیجر ہائر کرتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم یہی دیکھتے ہیں نا کہ وہ ہمارے بزنس کو اوپر لے کے جائے گا۔ جس مینیجر نے ہمارے بزنس کا دیوالیہ کر دیا اور اپنے اس نے بنگلے کھڑے کر لیے، اسے تو یقیناً نوکری سے نکالا جاتا ہے نا، اسے پروموشن دے کے دوبارہ نوکری پہ لایا تو نہیں جاتا۔ جو لوگ یہ جواب نہیں دے پائے آج تک کہ ایون فیلڈ میں کتنے سالوں سے 92 سے رہ رہے ہیں، وہ اس کے وہ پیپرز نہیں دکھا سکے۔ ہم بے شمار کرپشن کی، بے شمار نیپوٹزم کی داستانیں ہیں، ہم زیادہ گہرائی میں نہیں جاتے۔ ایوان فیلڈ کے جو اپارٹمنٹس ہیں، ابھی تک اس کے بھی انہوں نے ہمیں پیپرز نہیں دیے۔ تو جنہوں نے چوریاں کی ہیں، جو پچھلی انہوں نے پاکستان کی عوام پہ ڈاکے ڈالے ہیں، اس کا حساب تو دیا نہیں، اور ہماری فوج نے آ کے فیصلہ کیا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کہ ہم نے دوبارہ پاکستان کی عوام پہ انہیں مسلط کرنا ہے، جو کہ 75% پاکستانی مسترد کرتے ہیں اس فیصلے کو۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ الیکشن والے دن دیکھیں گے کہ لوگ والہانہ اپنے لیڈر کے لیے نکلیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ انہیں منتخب کریں گے۔ میرا سوال یہ نہیں ہے کہ کس لیڈر کے لیے لوگ نکلیں گے، میں کہہ رہا ہوں کہ ایک بندہ سامنے لا کے کھڑا کر دیا گیا ہے، اس بندے میں برائی کیا ہے؟ اس بندے کی برائی بتائیں جس کو آپ لانا چاہتے ہیں یا پبلک لانا چاہتے ہیں۔ اس کا کوشچن ہم بعد میں، اس کی بات بعد میں کر لیں گے۔ مجھے تو میاں نواز شریف ایک عام پاکستانی کہتا ہے کہ بھائی کیوں، کیا کیا مسئلہ کیا ہے؟ آپ میاں نواز شریف کے بارے میں بتائیں نا کہ ان میں کیا پرابلم کیا ہے ان کا۔ انہوں نے ایٹمی عمران دھماکہ بھائی، بھی کیا ہمارے تھا، انہوں نے ہمارے موٹر ویز بھی بنائے، وہ کہتے ہیں تعمیر و ترقی کا سفر جو ہے، وہ کہتے ہیں ایک دفعہ پھر پورے پاکستان کو نواز دو۔ کیوں نواز دو؟ دیکھیں، جہاں بھی نواز شریف الیکشن کیمپین میں جاتے ہیں، وہ بیچارے جا بھی نہیں سکے کیونکہ لوگ انہیں اچھی طرح وہاں پہ ویلکم نہیں کرتے۔ وہ یا ایئرپورٹ بنانے کا اعلان کرتے ہیں، یا پھر وہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم یہاں سے موٹر وے اوپر سے، نیچے سے، درمیان سے نکال لیں گے۔ ملک ترقی کرتے ہیں تعلیم سے، صحت سے، ملک ترقی کرتے ہیں کرپشن فری معاشرہ ہونے سے۔ ہمیں ان پہ اعتراض یہ ہے، پہلا اعتراض تو اوورسیز پاکستانیوں کا یہ ہے کہ انہوں نے ہم سے ہمارے ووٹنگ رائٹس چھینے ہیں، انہوں نے ہم سے ہمارا پاکستان سے جو ایک تعلق تھا وہ چھینا ہے۔ دوسرا ہمیں ان پہ اعتراض یہ ہے کہ ان کے آنے سے کرپشن بڑھتی ہے، ان کے اور ان کے ساتھ موجود ان کے کرونیز کے اکاؤنٹس بڑھتے ہیں، لیکن پاکستان کا اکاؤنٹ نیچے جاتا ہے اور پاکستان کا ڈیفیسٹ بڑھتا ہے۔ اور تیسرا ان پہ ہمیں اعتراض یہ ہے کہ وہ پاکستان کی عوام کے ووٹوں سے نہیں آ رہے، وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، اور اسٹیبلشمنٹ بھی کیا، پاکستان کی آرمی کی سپورٹ سے آ رہے ہیں، عاصم منیر صاحب کی سپورٹ سے آ رہے ہیں۔ پاکستان کی عوام کی اگر انہیں سپورٹ حاصل ہوتی تو وہ جلسے کرتے، وہ پبلک میں جاتے، وہ پبلک میں جانے کے قابل نہیں ہے۔ اپنا جو حلقہ جو سالہ سال سے انہیں ووٹیں دے رہا تھا، گوال منڈی کا حلقہ، وہاں پہ انہوں نے ریلی نکالی اور آدھے میں انہیں وہ کار ریلی ختم کرنی پڑی کیونکہ عوام کی ان کے ساتھ ہمدردی نہیں ہے، عوام نہیں چاہتے کہ وہ پرائم منسٹر بنے۔ فیصلہ کر لیا گیا، انہیں پرائم منسٹر بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا، پروٹوکول دے دیا گیا مخالف پارٹی کو توڑ کے، اس کے لیڈر کو اندر کر کے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان 25 کروڑ انسانوں کا ملک ہے، ان کی رائے بھی یقیناً اہمیت رکھتی ہے، اور ان کی رائے اس وقت نواز شریف کے خلاف ہے۔ یہ صرف اوورسیز پاکستانی کی رائے نہیں ہے، پاکستان میں بسنے والے 25 کروڑ لوگوں کی بھی یہی رائے ہے کہ پاکستان کی عوام کا فیصلہ پاکستان کا منتخب وزیر اعظم کرے، وہ کرے جس کو عوام ووٹ دے، وہ نہ کرے جس کے لیے طے کر لیا جائے کہ ہم نے اسے پرائم منسٹر بنانا ہے، نو میٹر وٹ۔ اگر لوگوں کو مارنا پڑے تو ماریں، لوگوں کو قتل کرنا پڑے، جیل میں ڈالنا پڑے، گولیاں مارنی پڑے، عورتوں کے دوپٹے کھینچنے پڑے، چادر اور چار دیواری کا تحفظ جو ہے پامال کرنا پڑے، لیکن پھر بھی ہم نے اس شخص کو پرائم منسٹر بنانا ہے۔ اگر یہ فیصلہ کر کے کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ بنا لیں گے اور بنانے کے بعد اس حکومت کو چلا لیں گے، تو یقیناً وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے، کیونکہ زبان خلق نکارہ خدا ہوتی ہے۔ چلیں، میاں نواز شریف صاحب کو تو آپ نے ڈسکارڈ کر دیا، بی بی زرداری، بلاول بھٹو زرداری کا کیا قصور ہے؟ وہ بیچارہ بھی بڑے عرصے سے امید سے ہے اور جلسے کر رہا ہے، کراچی سے لے کر پشاور تک، اور پتہ نہیں کہاں کہاں وہ چھوٹے بڑے جلسے کر چکا ہے، فارن کوالیفائڈ ہے، آکسفورڈ کا گریجویٹ ہے۔ اس میں کیا پریشانی ہے؟ اس میں کیا آپ کو مسئلہ ہے؟ وہ کیوں نہ پرائم منسٹر بن جائے؟ اس کو ووٹ کیوں نہ دیں لوگ؟ دیکھیں فیاض بھائی، بی بی تو نہیں، بیسیکلی وہ بیبی زرداری ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے اپنی زندگی میں 1 روپیہ کما کے نہ کھایا ہو، جس کی فرسٹ ایکسپیرینس جو اس کا فرسٹ ایکسپیرینس آف جاب ہو، وہ اپنے خاندانی پس منظر کی وجہ سے ایک فورن منسٹر بننے کا ہو، اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں نا کہ پاکستان کو وہ ترقی دیں اور پاکستان کے پرائم منسٹر بنے، تو میں تو رہا ہوں سندھ میں پوری زندگی۔ آپ کسی سندھ میں رہنے والے کراچی، حیدرآباد، سکر
اور باقی جو ہمارا دیہی سندھ ہے اس میں رہنے والے لوگوں کے حالات کی طرف دیکھیں، کراچی آج کچرے کا ڈرم بن چکا ہے۔ کراچی کے اندر لا اینڈ آرڈر سچویشن ایسی ہے کہ آپ کوئی مہنگا موبائل لے کے سڑک پر نکل نہیں سکتے۔ تو جو حال انہوں نے کراچی کا، حیدرآباد کو اور باقی سندھ کا کیا ہے، اگر پاکستان کا بھی وہی کرنا ہے تو بے شک انہیں پرائم منسٹر بنا دیا جائے، لیکن وہ پارٹی جو پاکستان کو یکجا کرتی تھی، بے نظیر بھٹو کو کہا جاتا تھا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر، آج وہ دیہی سندھ کی ایک چھوٹی سی علاقائی پارٹی بن کے رہ گئی ہے۔ اور ان کو اگر فیئر الیکشن ہو تو سندھ، اندرون سندھ جسے کہا جاتا ہے یا دیہی سندھ کہا جاتا ہے، وہاں پہ بھی وہ پی ٹی آئی سے بہت بری طرح شکست کھائیں گے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عوام کی ووٹوں سے اگر پرائم منسٹر بننا ہے تو پھر اس طرح کے الیکشن نہیں ہوتے جیسے الیکشن ابھی ہو رہے ہیں، اور اگر الیکشن کبھی ہو گئے اور فیئر اینڈ فری الیکشن ہو گئے تو پاکستان کی عوام ان کا بھی وہی حشر کریں گے جو نواز شریف کا اور مولانا فضل الرحمان کا حشر کریں گے، کیونکہ جمہوریت نام ہے جمہور کی خواہشوں کے مطابق حکومت قائم کرنے کا۔ اگر جمہور کی خواہشوں کے مطابق حکومت قائم ہوئی تو یقیناً یہ جو پرانے سکے ہیں جو 1970 سے پاکستان کو لوٹتے چلے آ رہے ہیں، وہ بے شک پیپلز پارٹی ہو، وہ بے شک نون لیگ ہو، وہ بے شک مولانا فضل الرحمان ہو اور باقی ان کے کرونیز ہوں، ان میں سے کسی کی شکل دیکھنا عوام نہیں چاہتی۔ اگر یہ لوگ اپنی الیکشن کیمپین چلا لیتے نا، اگر یہ اتنے ہی مقبول تھے تو پبلک میں نکلنے کے قابل نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ لوگ عمران خان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 22 مہینوں میں انہوں نے جو ملک کا حشر کیا ہے، انہوں نے پاکستان کا جو سوشل فیبرک تھا جس کو انہوں نے ڈسٹروائے کر دیا ہے۔ ہماری یہ کچھ روایات تھیں، خواتین کا احترام تھا، ہمارا چادر و چاردیواری کے بارے میں ہمارا ایک مذہبی فریضہ تھا، انہوں نے نہ چادر دیکھی، نہ چاردیواری دیکھی، نہ عزتیں دیکھی، نہ جانیں دیکھی، نہ لوگوں کی خواہشات دیکھی، اور رون ڈالا اس طرح سے پاکستان کو جس طرح تاتاری حملہ کرتے تھے کسی ملک کے اوپر اور اس ملک کو وہ تہس نہس کر دیتے تھے۔ آج پاکستانی بہت آزردہ ہیں۔ یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں، یہ الیکشن پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کریں گے، اور فیصلہ سازوں نے اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ وہ بند کمروں میں کریں گے تو وہ یہ جان لیں کہ اس طرح کی بنائی ہوئی کٹ پتلی حکومت نہیں چل سکے گی، کیونکہ پاکستان کی عوام کو پاکستان کے محبوب لیڈر نے شعور عطا کر دیا ہے۔ اچھا، آپ کی گفتگو سے یہ لگتا ہے آپ نے ان پی ڈی ایم والوں کو تو آپ نے ڈسکار کر دیا ٹوٹلی کہ یہ اس قابل نہیں ہے کہ انہیں دوبارہ حکومت دی جائے، لیکن آپ کی فار ایگزامپل انہیں نہ دیا جائے تو پھر کیا تحریک انصاف کی حمایت یافتہ آزاد امیدواروں کو ہی دیا جائے ووٹ، اور تحریک انصاف کو ہی کیوں دوبارہ آپ حکومت میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ ایسا کون سا کمال کر دیا تھا تحریک انصاف نے جب پہلے ان کی 3.5 سال 4.25 سال حکومت رہی تھی؟ آپ ایک عام آدمی کو، ایک عام ووٹر کو ایٹ دا لاسٹ مومنٹ، ابھی وہ فیو آورز اوے ہے اپنے ووٹ کاسٹ کرنے سے، آپ اسے کیوں قائل کرنا چاہتے ہیں اور کس طرح قائل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار کو ہی ووٹ ڈالے؟ اور تحریک انصاف کی حکومت آ گئی تو کیا کیا بہتر ہو جائے گا؟ کہاں کس کس شعبے میں سہولت مل جائے گی لوگوں کو، عام آدمی کو؟ شکریہ فیاض بھائی۔ بیسیکلی پاکستان کی عوام تو عمران خان اور پی ٹی آئی سے قائل ہو چکے ہیں۔ میں قائل ان لوگوں کو کرنا چاہ رہا ہوں جو عوام کے فیصلوں کے برعکس الیکشن کے رزلٹ لا کے اپنی مرضی کے کٹ پتلیوں کی حکومت بنانا چاہتے ہیں۔ ہاں، اب سوال آپ کا یہ تھا کہ پی ٹی آئی نے آیا وہ کون سا کمال کر دیا تھا جس کی وجہ سے آج پاکستان کی عوام ان کو دوبارہ منتخب کرے؟ تو فیاض بھائی، آپ بھی ایک صحافی ہیں، پیشہ ور صحافی ہیں، آپ نے زندگی رپورٹنگ میں گزاری ہے، آپ مجھے بتائیے کہ کوئی بھی لیڈر یا کوئی بھی حکمران، کوئی بھی حکومت کیا کرے کہ لوگ اس کے اوپر مر مٹے، لوگ اس کو دوبارہ منتخب کریں؟ صحت کارڈ کی صورت میں آپ کو دی، 10 لاکھ تک ہر گھر کو اویلیبل تھے، کوئی بھی بڑا آپریشن کرنا ہو، کوئی بھی انہوں نے اپنی میڈیکل سچویشن ہو، اس کے لیے ان کو صحت کارڈ اویلیبل تھا، احساس پروگرام تھا، آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ ہسٹری ہائی پہ تھی، آپ کی ریمیٹنس ہسٹری ہائی پہ تھی، آپ کا جو فورن ریمیٹنسز ایکسچینج ریمیٹنس تھی وہ ٹاپ پہ تھی، آپ کی ایکسپورٹ ٹاپ پہ تھی۔ آیا کہ وہی اگر کنٹینیو رہتا، جو 6% آپ کی گروتھ تھی، جو نیکسٹ ایئر 6.5% ہونی تھی، وہ تو باجوہ صاحب کو سائفر کی احکامات نہ ملتے تو یقیناً ہم نے پاکستان کی عوام کو وہ خودداری سے جینے کا فلسفہ دیا کہ جس میں ہم سیلف ریلائنس کی طرف جا رہے تھے۔ پاکستان اپنے جو سیل فون اپنے سفیشینٹ ہو گیا تھا بنانے میں، ہم پہلے جو ہماری جو انڈسٹری کھڑی ہوئی ہے کاٹن کے اوپر، یہ ہماری انڈسٹری جو کھڑی ہوئی ہے
फैसल आबाद की हॉज़रीज़ के ऊपर इमरान खान हाई टेक की तरफ जा रहे थे। इमरान खान ने 22 यूनिवर्सिटीज़ बनाई, जिनमें एक मेरा शहर जो कि हरीपुर है, वहाँ पे ऑस्ट्रियन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी बनाई, जिससे लोगों को डिग्री टेक्नोलॉजी की डिग्री ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी से मिलेगी। इमरान खान ने इन्वेस्ट सड़कों पे, इमरान खान ने इन्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर पे करने के बजाय पाकिस्तान की अवाम पे इन्वेस्ट किया, और उस अवाम पे अगर उन्होंने 3 साल वो इन्वेस्ट ना किया होता तो आज इतने जुल्म, इतने जबर के बावजूद भी हमारे हुक्मरान और हमारे हुक्मरानों के पीछे जो पपेट मास्टर्स हैं, जिन्हें आप आसिम मुनीर साहब हैं, जो पाकिस्तान की आर्मी है, जो उनके उनके भी पीछे में बैठे हुए अमेरिकन हैं, वो तमाम लोग इतनी कोशिश करने के बाद भी आज थर थर ना कांप रहे होते अगर इमरान खान ने डिलीवर ना किया होता। इमरान खान ने पाकिस्तान को एक खुशहाल फलाही रियासत बनाने की तरफ जो कदम उठाया था, वो इंशाल्लाह ताला इमरान खान को दोबारा वज़ीर आज़म मुंतखब करके दूसरी दफ़ा हम वो अपने टारगेट्स अचीव करेंगे, और इंशाल्लाह अगर अवाम को वोट डालने की इजाज़त दी जाए, अवाम के वोटों को ठीक गिना जाए और उन वोटों से मुंतखब होने वाले हुक्मरानों को हुकूमत करने दी जाए, तो यकीनन इमरान खान की हुकूमत 2/3 नहीं, 3/4 मेजॉरिटी से बनेगी। और हम मुझे पूरा यकीन है कि अगर इन्होंने अभी कोई जुल्म ज्यादती करके कोई कठपुतली हुकूमत बना ली, आजाद उम्मीदवारों को तोड़ के भी, तो हुकूमत चल नहीं सकेगी, इलेक्शन दोबारा होंगे, क्योंकि 25 करोड़ लोगों के गर्दन के ऊपर ये जो फौजियों का बूट रखा हुआ है ना, ये कभी ना कभी तो हटना है। और पाकिस्तान की अवाम फैसला किए बैठी है कि इस मुल्क के अंदर हुक्मरानी अवाम की उमंगों के मुताबिक ही होगी। अमेरिका के एक हुक्म के ऊपर हमारी फौज हमेशा की तरह टॉपल नहीं कर सका करेगी हुक्मरानों को। हमारे पास इस इलेक्शन में 2 रास्ते हैं। एक रास्ता है अबुल फतह अल-सिसी वाला, और एक रास्ता है तैयब अर्दवान वाला। हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की अवाम जिस तरह टर्की में अर्दवान को लाए थे और उन्होंने फौज का जो अमल दखल था सियासत से, उसे खत्म किया था, और लोगों को निकलने का मौका दिया गया, तो इंशाल्लाह ताला टर्की मॉडल कामयाब होगा, इजिप्ट मॉडल कामयाब नहीं होगा। अच्छा, उनका तरीका इंतखाब शायद डिफरेंट है हमारे से। हमारे यहाँ तो अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान के अपने अपने बल्ले के निशान पे इलेक्शन लोग नहीं लड़ रहे, बल्कि वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं। अगर पब्लिक आपके कहने पे चली भी जाए, आप जैसे लोगों के ख़्यालात रखते हुए, अगर वो वोट कास्ट भी कर दें, वो एमएनए जो आपकी हमायत याफ़्ता एमएनएज़ हैं, वो एमएनए इलेक्ट भी हो जाएँ, अभी वो आज़ाद हैं और इलेक्ट होने के बाद वो बिल्कुल ही आज़ाद हो जाएँ, फिर आप क्या करेंगे? और फिर पाकिस्तान की अवाम फिर हाथ मलते रह जाएँगे? बिल्कुल भी नहीं फ़ियाज़ भाई, पाकिस्तान की अवाम हाथ मलते नहीं रह जाएँगे। अगर पाकिस्तान की अवाम हाथ मलते रह जाना होता उन्होंने, तो ये जो पिछले 2 साल से हमारे ऊपर ज़ुल्म है, वो ख़त्म हो चुका होता। ये एक ज़ुल्म की इंतहा करते हैं, अवाम और सब्र से और हिम्मत से अपने लीडर के साथ और अपने नज़रियात के साथ जुड़ते जाते हैं। उसकी एक मिसाल आपको देता हूँ। जहांगीर तरीन के हलके से इन्होंने 3 कैंडिडेटों को अगवा किया, उनके बच्चों को अगवा किया, एक खातून जो आखिर में थी सुमरो साहिबा, उनको अगवा किया, उनको अपने हक में बिठाया, उन्हें दौलत दिखाई, उन्हें डंडा दिखाया। आज चौथा कैंडिडेट फिर पीटीआई ने जो है वो एक और बंदे को टिकट दे दिया, और जिन लोगों को टिकट मिल रहे हैं और जो लोग इस आग में खड़े होकर इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन्हें खराज तहसीन पेश करना चाहिए। उन लोगों के घरों में पुलिस जाती है, उन चारदीवारी को पामाल करती है, उन लोगों की इज्जतों पे हाथ डालती है। आपने जमशेद दस्ती की वाइफ के साथ जो उन्होंने उसे नंगा किया पाकिस्तान फौज ने, वो देखा होगा। उसके बावजूद जो लोग खड़े हुए हैं, कुरान पे हलफ दे रहे हैं, तो अवाम बिल्कुल खातिर जमा रखें। जो अब तक नहीं टूटे वो आगे भी नहीं टूटेंगे, और अगर कोई टूट गया तो उसकी जगह खड़े होने के लिए 2 लोग और भी मौजूद होंगे। अच्छा, आखिरी 1 पाकिस्तान मिनट। की जी, जी, बोलें। जी, अब पाकिस्तान की अवाम खातिर जमा रखें। पीटीआई के पास लीडरशिप की कमी नहीं है, पीटीआई के पास मैकेनिज्म की कमी नहीं है। ये एक हमारी वेबसाइट बंद करते हैं, हम 2 नई ऐप्स स्टार्ट कर देते हैं। तो लोगों ने निकलना है, लोगों ने वोट करना है, उसके बाद क्या होगा वो इमरान खान जाने, और पाकिस्तान के असल हुक्मरान, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट जाने। हमारी अवाम का काम और फर्ज इस वक्त यह है कि वो जाके इलेक्शन वाले दिन वोट डालें, और जब तक रिजल्ट आउट नहीं होता अपने पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद रहें, अपने वोट पे पहरा दें। और पीटीआई के जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो वहां से फॉर्म्स के ऊपर साइन लिए बगैर ना निकलें। और हमने कोई एहतजाज नहीं करना पुरतशद्दुद, हमने कोई इनको फॉल्स फ्लैग 9 मई का करने की दोबारा मौका नहीं देना, लेकिन हमने बड़ी तादाद में पोलिंग स्टेशन के बाहर, प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के ऑफिस के बाहर मौजूद रहना है, ताकि हमारे इलेक्शन चोरी ना हो। और खातिर जमा रखें, इमरान खान खड़ा है
तो आप लोगों की उम्मीद खड़ी है। अगर इमरान खान टूट गया तो बेशक फिर ये जो चाहे करते रहें। और एक और बात पाकिस्तान की आवाम को मैं कहना चाहता हूँ कि आपका हौसला, आपकी हिम्मत इमरान खान की लाइफ लाइन है। जिस दिन पाकिस्तान की फौज को ये पता चल गया कि आप लोगों का हौसला टूट गया, उस दिन ये इमरान खान को कत्ल कर देंगे। इनके पास अहकामात मौजूद हैं, इनको कोई परवाह नहीं है किसी की, सिवाय पाकिस्तान की आवाम के गैज़ो गज़ब के। अगर चाहते हो ना कि इमरान खान जीता रहे और दोबारा तुम्हारे ऊपर हुकूमत करे, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बने और फख्र से तुम्हारा सर ऊंचा करे, तो इलेक्शन वाले दिन ना सिर्फ निकलना है वोट डालने के लिए, अपने वोट का पहरा भी देना है। और जब आप अपने वोट का पहरा देंगे तो जिस शख्स को आप मुंतखब करेंगे उसकी जरूरत नहीं होगी इमरान खान को छोड़ने की। अगर वो छोड़ देगा तो वो उसी उसका वही हाल होगा जो 22 लोटों का हुआ है। आज वो अपने हलकों में जा नहीं सक रहे, उनमें से अक्सर इलेक्शन नहीं लड़ रहे, उनका पॉलिटिकल कैरियर खत्म हो गया है, क्योंकि अवाम के दम से चलती है जमहूरियत। एक जनरल 22 करोड़ अवाम की गर्दन पे पैर रख के एक मुल्क नहीं चला सकता। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ अवान साहब। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये थे इम्तियाज़ अवान, ओवरसीज़ पाकिस्तानी। ये 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के दिलों की तर्जमानी कर रहे थे। आम तअस्सुर जो ये है कि 90% पाकिस्तानी इमरान खान के हक में हैं। ये एक साहब मैं आपके सामने आज अपने वीलॉग में लेके आया, सिर्फ ये बताने के लिए कि 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ क्यों इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, क्यों वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम आज 8 फरवरी वाले दिन इमरान खान के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों के हक में वोट दें। और जिस तरह इम्तियाज़ अवान साहब ने कहा कि आपने बिल्कुल किसी किस्म के प्रोपेगंडे में नहीं आना। आपने, क्योंकि ये इस तरह का दौर है कि इंटरनेट बंद हो जाए और लोगों को गलत किस्म की अफवाहें फैला दी जाएं, तो उसके बाद लोग इश्तिहाल में आ जाते हैं। आपने बिल्कुल इश्तिहाल में नहीं आना, और आपने सिर्फ, आपके हाथ में वोट है, वोट की पर्ची है, आपने वोट कास्ट करना है और उसके बाद अपने रिजल्ट का इंतजार करना है। और जब फॉर्म 45, 46, 47 मिल जाएंगे आपके लोगों को, फिर वो सारे फॉर्म पीटीआई वालों की वेबसाइट पे दस्तयाब होंगे। हर बंदा वहां देख सकेगा कि कौन से हल्के में कितने पोलिंग स्टेशन से कितना रिजल्ट आ चुका है और फाइनल क्या रिजल्ट आ रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बेशक उससे अगर अपोजिट भी रिजल्ट अनाउंस कर रहा है, एटलीस्ट आपके पास अपने फॉर्म 45 होने चाहिए, और फिर बाद में आप उसकी बुनियाद पे आप अपना केस लड़ सकते हैं। बहुत शुक्रिया नाज़रीन कराम, इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहेंगे। अपना और अपने गिरदोनवा के लोगों का इसी तरह ख्याल रखिएगा जिस तरह आप चाहते हैं कि आपका ख्याल रखा जाए। बहुत जल्द एक और वीला के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़।